आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद कामरान और आप सबको नॉलेज ज़िप की एक और किस्त में खुशामदीद। दोस्तों, आज हम बात करेंगे ज़ना के बारे में, जो कि आजकल बहुत ही फैल चुका है और पाकिस्तान में इससे मुतालिक बहुत से केसेस रिकॉर्ड भी किए गए हैं। मुआशरे में नासूर बनकर फैल चुका है। दोस्तों, इसी गुनाह की वजह से बहुत सी मासूम बच्चियों, औरतों की ज़िंदगियां बर्बाद हो चुकी हैं और इस गुनाह से मर्द भी नहीं बच सके। दोस्तों, ज़िना एक कबीरा गुनाह है जिसे अल्लाह ताला ने सख्त नापसंद फरमाया है। तो दोस्तों, आज हम इसी बारे में हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात करेंगे, जिसमें इस गुनाह के मुतालिक सज़ा का हुक्म दिया गया है। नाजरीन, इसी तरह सही बुखारी की हदीस नंबर 6829 में आया है, जिसका हवाला कुछ यूं है। हमसे अली बिन अब्दुल्लाह ने बयान किया, कहा हमसे सुफियान ने बयान किया, उनसे ज़ाहरी ने, उनसे उबैदुल्लाह ने और उनसे इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा ने बयान किया कि उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, मैं डरता हूँ कि कहीं ज़्यादा वक्त गुजर जाए और कोई शख्स ये कहने लगे कि किताबुल्लाह में तो रजुम का हुक्म हमें कहीं नहीं मिलता, और इस तरह वो अल्लाह के एक फरीज़ा को छोड़कर गुमराह हों जिसे अल्लाह ताला ने नाजिल किया है। आगाह हो जाओ कि रजुम का हुक्म उस शख्स के लिए फ़र्ज है जिसने शादीशुदा होने के बावजूद ज़ना किया हो, बशर्ते कि सही शरई गवाहियों से साबित हो जाए, या हमल हो या कोई खुद इकरार करे। सुफियान ने बयान किया कि मैंने इसी तरह याद किया था। आगाह हो जाओ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रजुम किया था और आपके बाद हमने रजुम किया था। दोस्तों, सही बुखारी की हदीस नंबर 2695 में आया है कि एक देहाती आया और अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, हमारे दरमियान किताबुल्लाह से फ़ैसला कर दीजिए। दूसरे फरीक ने भी यही कहा कि इसने सच कहा है, आप हमारा फ़ैसला किताबुल्लाह के मुताबिक कर दें। देहाती ने कहा कि मेरा लड़का इसके यहाँ मजदूर था, फिर उसने इसकी बीवी से ज़ना किया। कौम ने कहा, तुम्हारे लड़के को रजुम किया जाएगा, लेकिन मैंने अपने लड़के के इस जुर्म के बदले में 100 बकरियां और एक बांदी दे दी। फिर मैंने इल्म वालों से पूछा तो उन्होंने बताया कि इसके सिवा कोई सूरत हाल नहीं है। फिर मैंने इल्म वालों से पूछा तो उन्होंने बताया कि इसके सिवा कोई सूरत नहीं कि तुम्हारे लड़के को 100 कोड़े लगाए जाएं और 1 साल के लिए मुल्क बदर कर दिया जाए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं तुम्हारा फैसला किताबुल्लाह ही से करूँगा। बांदी और बकरियां तो तुम्हें वापस लौटा दी जाती हैं, अलबत्ता तुम्हारे लड़के को 100 कोड़े लगाए जाएंगे और 1 साल के लिए मुल्क बदर किया जाएगा। और अनीस, तुम, ये कबीला असलम के सहाबी थे, इस औरत के घर जाओ और उसे रजुम कर दो अगर वो ज़ना का इकरार कर ले। चनाचा अनीस गए और चूंकि उसने भी ज़ना का इकरार कर लिया था, इसलिए उसे रजुम कर दिया। दोस्तों, सही बुखारी की हदीस नंबर 5231, जिसका हवाला कुछ यूं है। हमसे हफस बिन उमर होजी ने बयान किया, कहा हमसे हशाम बिन अरवा ने बयान किया, उनसे कितादा ने और उनसे अंस रजी अल्लाह ताला अन्हों ने बयान किया कि मैं तुमसे वो हदीस बयान करूंगा जो मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुनी है। मेरे सिवा ये हदीस तुमसे कोई और नहीं बयान करने वाला है। मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे थे कि क़यामत की निशानियों में से ये भी है कि कुरान और हदीस का इल्म उठा लिया जाएगा और जहालत बढ़ जाएगी, ज़ना की कसरत हो जाएगी और शराब लोग ज़्यादा पीने लगेंगे, मर्द कम हो जाएंगे और औरतों की तादाद ज़्यादा हो जाएगी। हालत ये हो जाएगी कि 50 औरतों का संभालने वाला खबरगीर एक मर्द होगा। नाजरीन, सही बुखारी की हदीस नंबर 2475 में आया है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जानी मोमिन रहते हुए ज़ना नहीं कर सकता, शराबख्वार मोमिन रहते हुए शराब नहीं पी सकता, चोर मोमिन रहते हुए चोरी नहीं कर सकता, और कोई शख्स मोमिन रहते हुए लूट और गारतगरी नहीं कर सकता कि लोगों की नज़रें उसकी तरफ उठी हुई हों और वो लूट रहा हो। सईद और अबू सलमा की अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हों से बहवाला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी तरह रिवायत है, अलबत्ता उनकी रिवायत में लूट का तज़करा नहीं है। नाजरीन, सही बुखारी की हदीस नंबर 4477, जिसका हवाला यूं है
کہ ہم سے عثمان بن ابی شیبہ نے بیان کیا، کہا کہ ہم سے جرید نے بیان کیا، ان سے منصور نے، ان سے ابو داؤد نے، ان سے عمرو بن شرحبیل نے، اور ان سے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے بیان کیا کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا، اللہ کے نزدیک کون سا گناہ سب سے بڑا ہے؟ فرمایا، اور یہ کہ تم اللہ کے ساتھ کسی کو برابر ٹھہراؤ، حالانکہ اللہ ہی نے تم کو پیدا کیا ہے۔ میں نے عرض کیا، یہ تو واقعی سب سے بڑا گناہ ہے، پھر اس کے بعد کون سا گناہ سب سے بڑا ہے؟ فرمایا، یہ کہ تم اپنی اولاد کو اس خوف سے مار ڈالو کہ وہ تمہارے ساتھ کھائیں گے۔ میں نے پوچھا، اور اس کے بعد؟ فرمایا، یہ کہ تم اپنے پڑوسی کی عورت سے زنا کرو۔ اور دوستو، زنا کے متعلق صحیح بخاری کی حدیث نمبر 4556، جس کا حوالہ کچھ یوں ہے کہ مجھ سے ابراہیم بن المنذر نے بیان کیا، کہا ہم سے ابو زمرہ نے بیان کیا، ان سے موسیٰ بن عقبہ نے بیان کیا، ان سے نافع نے، اور ان سے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے، کہ کچھ یہودی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس اپنے قبیلے کے ایک مرد اور ایک عورت کو لے کر آئے جنہوں نے زنا کیا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سے پوچھا، اگر تم میں سے کوئی زنا کرے تو تم اس کو کیا سزا دیتے ہو؟ انہوں نے کہا کہ ہم اس کا منہ کالا کر کے اسے مارتے پیٹتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیا توریت میں رجم کا حکم نہیں ہے؟ انہوں نے کہا کہ ہم نے توریت میں رجم کا حکم نہیں دیکھا۔ عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالی عنہ بولے کہ تم جھوٹ بول رہے ہو، توریت لاؤ اور اسے پڑھو اگر تم سچے ہو۔ جب توریت لائی گئی تو ان کے ایک بہت بڑے مدرس نے، جو انہیں توریت کا درس دیا کرتا تھا، آیت رجم پر اپنی ہتھیلی رکھ لی اور اس سے پہلے اور اس کے بعد کی عبارت پڑھنے لگا اور آیت رجم نہیں پڑھتا تھا۔ عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کے ہاتھ کو آیت رجم سے ہٹا دیا اور اس سے پوچھا کہ یہ کیا ہے؟ جب یہودیوں نے دیکھا تو کہنے لگے کہ یہ آیت رجم ہے۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حکم دیا اور ان دونوں کو مسجد نبوی کے قریب ہی، جہاں جنازے لا کر رکھے جاتے تھے، رجم کر دیا گیا۔ میں نے دیکھا کہ اس عورت کا ساتھی عورت کو پتھر سے بچانے کے لیے اس پر جھک جھک پڑتا تھا۔ ناظرین، صحیح بخاری کی حدیث نمبر 7532 میں آیا ہے کہ ایک صاحب نے عرض کیا، یا رسول اللہ، کون سا گناہ اللہ کے نزدیک سب سے بڑا ہے؟ فرمایا کہ تم اللہ کی عبادت میں کسی کو بھی ساجی بناؤ، حالانکہ تمہیں اللہ نے پیدا کیا ہے۔ پوچھا، پھر کون سا؟ فرمایا، یہ کہ تم اپنے بچے کو اس خوف سے مار ڈالو کہ وہ تمہارے ساتھ کھائے گا۔ پوچھا، پھر کون سا؟ فرمایا، یہ کہ تم اپنے پڑوسی کی بیوی سے زنا کرو۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے سورہ الفرقان میں اس کی تصدیق میں قرآن میں نازل فرمایا، اور وہ لوگ جو اللہ کے ساتھ کسی دوسرے معبود باطل کو نہیں پکارتے، اور جو کسی ایسے کی جان نہیں لیتے جسے اللہ نے حرام کیا ہے سوا حق کے، اور جو زنا نہیں کرتے، اور جو کوئی ایسا کرے گا وہ گناہ سے بھڑ جائے گا۔ اور دوستو، ان لوگوں کے لیے کہ جو زنا کی کمائی کھاتے ہیں یا کماتے ہیں۔ اسی تناظر میں صحیح بخاری کی حدیث نمبر 2282 میں آیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کتے کی قیمت، زانیہ کے زنا کی خرچی اور کاہن کی مزدوری سے منع فرمایا۔ آخر میں دعا ہے کہ دوستو، اللہ تعالی ہمیں صغیرہ اور کبیرہ دونوں گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں نیکیاں کرنے کی طاقت اور توفیق عطا فرمائے۔ اس کے ساتھ ہی دوستو، آج کے لیے اتنا ہی۔ ہماری اگلی ویڈیو تک اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ و ناصر۔